बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्ब वतन मूवमेंट और मुहब्ब वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। PDM अपोजिशन सियासी पार्टियां जो कई दहाइयों तक बरसरे इक़्तिदार शराकतदारी में रहीं, वो अवामी मुश्किलात का नाम लेकर इकट्ठी तो हुई थीं, लेकिन लगता ऐसे है जैसे अपने ज़ाती मफादात की खातिर तितर बितर हो रही है। एक दूसरे का कंधा इस्तेमाल करके अपने कद को बढ़ाने की गर्ज पे इस मकाराना तर्ज अमल पे शायद उनके अपने चेहरों से नकाब उतरने शुरू हो चुके हैं। चंद माह पहले हम ये आवाज़ें सुनते थे कि PDM के रहनुमाओं को कौम से बड़ी हमदर्दी है, वो अपने किए अदवार में जो भी मुश्किलात कौम के लिए छोड़ गई थी, अब वो चाह रही है कि उसका अजाला किया जाए। उसके लिए बेहतरीन तरीका यही था कि मौजूदा हुकूमत को घर भेजकर बरसे इक़्तिदार आकर और उन मुश्किलात को जिनको उन्होंने अपने इक़्तिदार में अवाम के लिए छोड़ा था दोबारा नज़रसानी करें। ये एक झांसा था या हकीकत? बहरकैफ इसके लिए बेशुमार दावे भी किए गए, फिर वादे भी किए गए, फिर जलसे भी किए गए, जुलूस भी निकाले गए, रैलियों का भी इनकाद हुआ और फिर तरह तरह के जोश खिताबत भी सुनने को मिले। तरह तरह की आवाज़ें भी आईं, फ़लाँ तारीख को तारीख़ बदल जाएगी, कौम खुशखबरी सुनेगी। हम तमाम के तमाम जितने भी पार्लियामेंटेरियन हैं जो अपोजिशन पार्टियों से जिनका ताल्लुक़ है, वो इस्तीफ़े देंगे, हुकूमत को घर भेजेंगे, इससे निजात दिलाएंगे और किसी सेलेक्टर का वो नाम भी पुकारते रहे। ये भी कहते रहे कि हमारी जो लड़ाई है वो मौजूदा वज़ीर आज़म से नहीं, उनको सेलेक्ट करने वालों से है। तो सेलेक्ट तो उनको अवाम ने किया, वोट तो उन्होंने अवाम ने उनको दिए, तो फिर अवाम से उनकी कैसी लड़ाई? क्योंकि उन्होंने सेलेक्टर का खुलकर नाम नहीं लिया। यही कहते रहे कि भी कोई सेलेक्टर है, तो सेलेक्ट तो उन्होंने अवाम ने किया, उनको अपने वोट का इंतखाब करके 2018 में। फिर इस्तीफ़ों की बात जो है वो शायद अब रफ़ा दफ़ा होती नज़र आ रही है। लॉन्ग मार्च में भी तोसीह हो चुकी है और अब हर पार्टी किसी न किसी तरीके से इस्तीफ़ों की बात से कतरा रही है। अगर बात कर ले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, तो उनके कुछ अफराद के इस्तीफ़े स्पीकर असम्बली, जो स्पीकर कौमी असम्बली उन तक पहुँचे, लेकिन उन्होंने उनको दरख्वास्त में ये कहा कि ये इस्तीफ़े उन्होंने नहीं दिए। मज़ीद उनके जो सियासी रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के, वो भी ये अब बरमला फरमा रहे हैं कि इस्तीफ़ों का ऑप्शन आखिरी ऑप्शन है। लेकिन पीपल्स पार्टी की तो क्या ही बात है, उसने तो बिल्कुल ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता दिया कि वो पार्लिमान की सियासत पे एतमाद करती है, वो पार्लिमान में तमाम चीज़ों को डिस्कस करेगी। उनके लिए सेनेट का इलेक्शन बहुत ही मोहतरम है। तो फिर ये सारा का सारा सियासी खेल किसके लिए था? क्या वाकई अवाम की मुश्किलात का इस कदर तमाम अपोजिशन पार्टियों को उसका अंदेशा था, उसके लिए वो फ़िक्रमंद थीं, या फिर किसी अपनी अददी बर्तरी के लिए तमाम के तमाम अपनी कोशिश में थे, एक दूसरे को इस्तेमाल कर रहे थे? जितने भी हमारे अकाबरीन हैं जो इस सियासी कल्चर का हिस्सा है, वो एक दूसरे के साथ भी कहीं सियासत तो नहीं खेल रहे थे? जमहूरियत तो खेल रहे हैं ये अवाम के साथ, कहीं आपस में भी ये सियासत जिसे हम कहते हैं उसका खेल तो नहीं रचाया जा रहा था? बरकैफ अब लगता ऐसे ही है कि जैसे तमाम की तमाम जितनी भी अपोजिशन सियासी पार्टियां हैं, उनका इस बात पे आके रुकना ठहर गया है कि वो सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। वो किसी ना किसी तरीके से सेनेट के इलेक्शन में अपनी नुमाइंदगी चाहते हैं। कोई बात नहीं, ये तो इस सियासत का एक प्रोसेस है।
پھر اس میں عوام کو استعمال کرنے سے عوام کے دلوں کو مجروح کرنے کا کیا فائدہ ملتا ہے ہمارے قومی رہنماؤں کو؟ ان کی امیدوں کو تار تار کرنا، ان کے یقین کو ہر بار دھوکہ دینا، کیا یہ عمل ضروری ہوتا ہے؟ عوام کا استعمال کرنا ضروری ہوتا ہے؟ ان کے پاس نمبر آف گیم ہے، وہ کھیلنے کے لیے آئے ہیں۔ سیاست یہ ایک اگر دھندا ہے تو یقیناً ان کو یہ کھل کر بتانا چاہیے کہ وہ اس میں اپنا بھرپور حصہ ڈال کر اس میں سے منافع بٹوریں گے، لیں گے۔ لیکن ہمارے لیے، ایک عام انسان کے لیے، اس میں ایک جو مثبت بات ہے وہ یہی ہے، ہم نے بڑے بڑے ریاست مخالف بیانیے سنے، ایسے نیریٹو سنے جسے دل دکھا، قوم نے اسے یکسر مسترد کر دیا ہے۔ قوم ان جتنے بھی بہروپیے ہیں ان کو شاید پہچان چکی ہے۔ قوم اپنے سلامتی کے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ بڑی نفرتیں پھیلائی گئیں، لاہور میں مقامی لوگوں کو تانا دیا گیا، بلوچستان میں اردو کو کیا کہا گیا، کبھی گریٹر بلوچستان کے نعرے لگے۔ عوامی مشکلات کا تو ذکر ہی نہیں ہوا، کیونکہ تمام مشکلات کے لیے تو یہی ہیں، سارے وسائل تو انہی کے پاس ہیں، تو یہ عوام کو ڈیلیور کر دیں۔ لیکن جو اصل مقصد تھا وہ شاید انتشار پھیلانا تھا۔ ریاست پاکستان کے میں انتشار جو کہ بیرونی قوتوں کا ایجنڈا ہے، شاید وہ نظر آ رہا تھا، جس کے لیے اس قوم کو سلام ہے اس پوری محب وطن قوم کو، جس نے مشکلات میں ہوتے ہوئے بھی، تکلیف میں ہوتے ہوئے بھی، افلاس اور غربت میں بھی، سفید پوشی میں بھی، استحصالی نظام میں بھی ریاست پاکستان سے محبت کو اپنایا، اسے ترجیح دی، اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہونے کو ترجیح دی۔ یہ قوم کبھی بھی پاک فوج کے خلاف کوئی بھی نیریٹو اگر بولے گا، اس کے سمت میں سامنے آ کے ڈٹ کر کھڑی ہو جائے گی۔ یہ عام انسان کے لیے جو خوشائند بات ہے وہ یہی ہے کہ آج اس پاکستانی قوم نے سلامتی کے اداروں کے اوپر اعتماد کر کر تمام ان جتنے بھی ڈھونگی ہیں، بہروپیے ہیں، سیاسی مسخرے ہیں، جنہوں نے طرح طرح کے بیانیوں سے یہاں پر نفرتوں کو ہوا دینا چاہی، لوگوں میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی، ان کو مات دے دی ہے۔ ناظرین، ہمارے لیے سب سے بڑی بات یہ تو اقتدار کی جنگ ہے، یہ لڑتے رہیں بحیثیت قوم۔ آج جو قوم کے اندر اپنی افواج کے ساتھ جو محبت ہے یہ ناقابل فراموش ہے، اور کوئی بھی دشمن بھی اس بات کو سن لے اور جان لے، وہ یہ محبت چھین نہیں سکتے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد۔